बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आपके साथ हम आज पीरान पीर गौस आज़म शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाह तआला अलैह की एक वाक़या आपके साथ शेयर करते हैं जो कि मुस्तनद है और उससे कुछ मसाइल भी अख़ज़ होते हैं, वो भी हम आपके सामने बयान करेंगे। तो दोस्तों, शुरू करते हैं। शेख अबू बकर गम्माद रहमहुल्लाह कहते हैं कि मैं अक़ाइद की किताब पढ़ता था तो अपने अक़ीदा में शक में पड़ गया। मुझे अपने अक़ीदे पर कुछ शुकूक से पैदा हो गई। फिर आखिर में ख़ुद के साथ फ़ैसला किया कि शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमहुल्लाह के पास जाऊँगा और उसे कहूँगा कि मुझे मेरे अक़ीदे में शक हो गया, मैं क्या करूँ। ये उनके वक्त का आदमी है। तो उन्होंने ये सोचा कि मैं वहाँ जाऊँगा, और ये भी सुना था इसने कि शेख जिलानी रहमहुल्लाह कभी कभी अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल व करम से लोगों को दिल की बातें भी बताता है। क्या मतलब उसका? देखो दोस्तों, इससे एक मसला अख़ज़ होता है कि अल्लाह तबारक व तआला बाज़ औलिया किराम को बाज़ औक़ात में कशफ़ के तौर पर कुछ उमूर उस पर ज़ाहिर कर देता है जो कि हर किसी पर नहीं होते। तो अल्लाह तबारक व तआला बाज़ लोगों पर बाज़ औक़ात में कशफ़ के लिहाज से कुछ उमूर, कुछ वाक़यात व हालात उस पर मुनकशिफ़ कर देता है, उसको उस पर ज़ाहिर कर देता है। और शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमहुल्लाह तो अल्लाह तबारक व तआला ने वो तो बहुत रोशन ज़मीर था, उसको तो अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत सी चीज़ें उस पर मुनकशिफ़ की थी। तो ये चूँकि मशहूर बात इसीलिए इस आदमी के दिल में भी, जिसको ये शक पड़ गया, उसके दिल में भी ये आया चलो उसके पास चलते हैं, उस पर ये हालात अल्लाह तबारक व तआला ज़ाहिर कर देते हैं, चलो उससे अपना इलाज कराते हैं। तो शेख अबू बकर फरमाते हैं रहमहुल्लाह कि जब भी मैं गौस आज़म रहमहुल्लाह के दरबार गया, वो तकरीर में मसरूफ़ था। ये कहते हैं कि जब मैं वहाँ गया तो वह तकरीर में मसरूफ़ था और तकरीर में ये कहा कि हम अपने अकाबिर और सहाबा का अक़ीदा बनाएंगे। शेख अबू बकर रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि मैंने सोचा कि ये बात उसने शायद इत्तेफ़ाक़न की हो, उसके दिल में यह है कि ये शायद कोई कशफ़ नहीं है, ये शायद उसने इत्तेफ़ाक़न की हो, क्योंकि ये तो दरअसल इसका जवाब था, उसके जो शुकूक बनी हुई थी ये उसके लिए एक जवाब था, लेकिन ये न समझा। फिर पीरान पीर रहमहुल्लाह ने मेरे तरफ देखा, ये कह रहा है कि फिर उसने मेरे तरफ देखा और ये बात का तकरार किया फिर से कि हम अपने अकाबिर का अक़ीदा बनाएंगे, मतलब हम अपने अकाबिर के अक़ीदे पर रहेंगे, उसका ये मतलब है, दूसरे के अक़ीदे के पीछे नहीं चलेंगे। अबू बकर रहमहुल्लाह कहते हैं कि मैंने सोचा कि ये मुझे नहीं बता रहा, शायद ये एक आम बात बता रहा हो, जैसे जनरली एक आदमी बात कर रहा हो, तो ये शायद इस तरह से बात हो, कोई कशफ़ नहीं हो और शायद ये मेरे तरफ कोई इशारा नहीं हो। तो उसने फिर से ये समझ लिया। तो क्योंकि बाज़ औक़ात मुक़र्रर अपने तकरीर में एक बात करता है और एक तरफ देखता है, तो उसने समझा कि ये जो मेरे तरफ देखा शायद उस तरह सी बात है जैसा कि मुक़र्रर तकरीर में हर तरफ देखता है। तो वो कहता है कि फिर से मेरे तरफ देखा और कहा, तुझसे कह रहा हूँ ए अबू बकर, हम अपने अकाबिर का अक़ीदा बनाएंगे, मतलब अपने अकाबिर की अक़ीदे पर मुस्तकीम होंगे। और फिर उसके लिए ताकि उसको ये समझ आए कि मैं अब ही को कह रहा हूँ ये, तो फिर पीरान पीर शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमहुल्लाह ने कहा उसको बयान के दौरान कि उठ जा, तेरा बाप सफ़र से आया है, जाओ अपने घर में। तो शेख अबू बकर रहमहुल्लाह कहते हैं कि जब मैं घर में आया तो देखा मेरा बाप सफ़र से आया हुआ था। तो ये शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमहुल्लाह की करामत थी। तो दोस्तों, ये वाक़या सियर आलामुन नुबला जिल्द 15 सफ़हा 181 में ये वाक़या ज़िक्र है और मुस्तनद है। तो उससे कुछ मसाइल अख़ज़ होते हैं दोस्तों। एक तो उससे ये मसला अख़ज़ होता है कि औलिया किराम को अल्लाह तबारक व तआला बाज़ करामात देते हैं, बाज़ चीज़ें उस पर मुनकशिफ़ कर देते हैं, औलिया को कशफ़ करता है बाज़ उमूर का।
تو اس سے یہ مسئلہ بھی ثابت ہوتا ہے۔ دوسرا مسئلہ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ چونکہ آج کل لوگوں کو بہت مسائل میں شکوک پڑتے ہیں کہ یہ کیسا ہے وہ کیسا ہے، اور اپنے فاسد عقل کے پیچھے چلتے ہیں یا شیطانی وسواس اس کو پریشان کر دیتا ہے، تو اس کا علاج دراصل دوستو یقیناً بعض لوگوں کی علاج تو یہ ہوتا ہے کہ جب ان کے کچھ شکوک ہوتے ہیں آپ ان کو جواب دیتے ہیں تو وہ تسلی کر جاتا ہے، اس کا دل تسلی ہو جاتا ہے۔ تو بعض لوگ تو ایسے ہوتے ہیں، ایسے لوگوں کے سوالات اور پھر اس کے جوابات دینا ایسے لوگوں کے حق میں صحیح ہوتے ہیں، بہتر ہوتے ہیں، نفع بخش ہوتے ہیں، تسلی بخش ہوتے ہیں۔ لیکن بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو پھر جوابات سے بھی کوئی تسلی نہیں ہوتی۔ تو یہ تو چونکہ شیطان ہے، ہر کسی کے ساتھ شیطان ہوتے ہیں، اور جب تک ہم زندہ رہیں گے یہ وسواس تو ہوتے رہیں گے۔ تو شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ نے یہ جو بات اس کی یہ بہت جامع قول ہے اور بہت حقیقت والی بات ہے اگر کوئی اس کو سمجھے تو۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ نے کہا کہ ہم اپنے مطلب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کے عقیدوں پر، اپنے اکابر کے عقائد پر ثابت قدم ہوں گے۔ تو یہ بہت بڑی بات ہے۔ اگر کوئی سوچے تو یہ تو شیطان ہے، اب اگر تم ایک جواب پاؤ گے اور تمہارا دل تسلی کر جائے گا، پھر بعد میں ایک اور سوال آئے گا، جب اس کا جواب پاؤ گے پھر بعد میں ایک اور سوال آئے گا، یہ تو دماغ ہے، ہر چیز اس میں چلتی رہتی ہے۔ تو یہ ایک جامع جواب ہے کہ بس ہم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صحابہ کرام، اپنے اکابر، ان کے عقائد پر ثابت قدم رہیں گے، بغیر کسی سوالات کے، بغیر کسی خیالات کے، بغیر کسی شیطانی وسواس کے شکار کی ہوئی، بغیر ہم اس پر ثابت قدم رہیں گے، اور مطلب شیطان کے وسواس کے پیچھے نہیں چلیں گے۔ تو اس سے یہ مسئلہ بھی اخذ ہوتا ہے کہ بس اپنے عقائد و نظریات پر کڑے رہو، اور شیطان کے وسواس اور جتنی بھی انسانی شیطان ہے جو آپ کو وسواس دلاتے ہیں جیسے ملحدین وغیرہ، تو اب اگر اس کا ایک جواب کرو گے تو پھر ذہن میں اور آ جائے گا، جب اس کا جواب دو گے تو پھر ذہن میں اور کچھ آ جائے گا۔ تو بہتر یہی ہے کہ بس دین اسلام پر ثابت قدم رہو اور دل میں کوئی شکوک اور وسواس نہ لاؤ، کیونکہ ویسی بھی ختم ہونے والی بات نہیں ہوتی۔ تو اس سے یہ مسئلہ بھی اخذ ہوتا ہے۔ اور تو یہ تقریباً دو مسائل اس سے اخذ ہوتے ہیں، ایک یہ کہ اولیاء کرام پر بعض اوقات اللہ تبارک و تعالیٰ کچھ امور منکشف کرتے ہیں، ایک تو یہ مسئلہ اس سے اخذ ہو گیا۔ دوسرا مسئلہ اس سے ایک اخذ ہو گیا کہ شیطانی وسواس اور جو وسواس آتے ہیں تو اس کے پیچھے نہیں پڑنا چاہیے، اس کا جوابات بھی نہیں ڈھونڈنا چاہیے۔ تو بس دین اسلام پر، ان کے عقائد و نظریات و اعمال، افعال، اقوال سب پر مستقیم رہو، بغیر کسی وسوسہ کی ہوئی، بغیر کسی سوچ و فکر کے، بس اس پر مستقیم رہو اور اپنے سوچ کو استعمال کرو، لیکن دین اسلام کے دفاع کے لیے۔ اپنے فکر کو استعمال کرو مگر دین کے اسلام کی دفاع کے لیے، اپنے وسواس کے پیچھے نہ پڑو۔ تو یہ دو اہم باتیں اس سے اخذ ہوتے ہیں۔ تو امید ہے آپ لوگوں کو بھی اس سے مزہ آ گیا ہوگا۔ ویسے ہم سب مستند باتیں کرتے ہیں انشاءاللہ العزیز، اور بھی ہم آپ کے سامنے مستند مسائل اور واقعات و حکایات وغیرہ پیش کریں گے انشاءاللہ۔ والسلام۔